अस्सलामुअलैकुम, दिस इज़ मोईद पीरज़ादा इन वाशिंगटन। इस वक्त पाकिस्तान में 13 जुलाई 2024 के दिन का हफ्ते के दिन का आगाज़ हो रहा है। डेवलपमेंट्स आज इस दिन के हवाले से बहुत सी हैं, लेकिन सबसे बड़ी फंडामेंटल डेवलपमेंट जो तमाम जहनों के ऊपर है, सियासी हलकों के सामने जो डेवलपमेंट है, सियासी तज्ज़ियाकारों, मीडिया और आप सबके सामने जो सबसे इम्पोर्टेंट सवाल है, वो सवाल ये है कि गुज़िश्ता 24 घंटों में, इनफैक्ट अभी 24 घंटे हुए नहीं, कि पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने, फुल सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने, 13 मेंबरान बेंच ने जो एक अक्सरियती फैसला किया है 8/5 का, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की रिजर्व्ड महफूज सीटों के हवाले से, जिनका ताल्लुक खवातीन की रिजर्व सीट्स और माइनॉरिटी से है, उसके नतीजे में जहां जिस फैसले की इम्प्लिकेशन ये है कि तहरीक उम्मीद की जाती है और उम्मीद लगा ली है लोगों ने कि तहरीक इंसाफ को उसकी जो रिजर्व सीट्स प्रोपोर्शनेट बनती हैं औरतों की और माइनॉरिटीज़ की, वो तकरीबन 77 या 78 के करीब बन जाएंगी। वो सीटें उसे लौटा दी जाएंगी नेशनल असम्बली में। और ना सिर्फ ये कि नेशनल असम्बली के अंदर जो स्टेटिस्टिक्स हैं और जो पावर डायनामिक्स है वो बदल जाएंगे जमातों के दरमियान में, जहाँ तहरीक इंसाफ सबसे बड़ी सियासी जमात बन के उभरेगी। दूसरे नंबर पे फिर PMLN होगी, तीसरे नंबर पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी होगी, फिर उसके बाद कहीं बाकी जमातें आएंगी, MQM वगैरह। तो एक तो ये डेवलपमेंट मतवक्को है, दूसरी तरफ से ये भी है कि इसके नतीजे में सेनेट ऑफ पाकिस्तान की जो कॉन्फ़िगरेशन है वो भी बदल जाएगी। और जैसा कि ख़ुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जब सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के बाद अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस की 12 तारीख को, तो उसमें उन्होंने इशारा दिया कि अली अमीन गंडापुर जो खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर हैं, उन्होंने बहुत काम किया, बड़ा शानदार काम किया जब उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा से सेनेट की सीटों का सेशन जो है वहाँ से नहीं होने दिया, और अभी वो सीटें जो हैं वो पेंडिंग है। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं इस वक्त पाइपलाइन में हैं। फिर इसका क्या ओवरऑल सड़क के जो पावर डायनामिक्स हैं वो कैसे चेंज होंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इमरान खान, उनकी रिहाई के हवाले से क्या डेवलपमेंट्स हो सकती हैं, इमरान खान की जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और बाकी सियासी जमातों के दरमियान में सड़क के ऊपर जो पावर डायनामिक्स हैं, और पाकिस्तान की जो सो कॉल्ड इस्टेब्लिशमेंट है, जिसका कि मैंने आपको एक पिछले वीलॉग में बहुत तफसील से मैंने कम अज़ कम अपना एनालिसिस आपके सामने रखा कि पाकिस्तान में मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट या आर्मी इस्टेब्लिशमेंट नाम की कोई चीज़ नहीं है। यहाँ 2-3 जनरल साहिबान हैं, 2 ही हैं बेसिकली, 2-2.5, जो अपने आप को इस्टेब्लिशमेंट कहते हैं, जो कि बड़ी मिसलीडिंग टर्म है। लेकिन ये जो जनरल साहिबान हैं, इनके और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और PMLN के दरमियान जो पावर डायनामिक्स हैं उसके ऊपर क्या असरात मुरतब होंगे। तो ये सीरीज़ एंड सेट्स ऑफ क्वेश्चन है जो इस वक्त लोगों के सामने है। अब कि मैं थोड़ा सा इसमें मज़ीद थोड़ी सी जान इसको थोड़ा सा रिफ़ाइन करूँ, देखना यह है कि अब तक इस नतीजे में पाकिस्तान के जो चीफ़ जस्टिस हैं जनाब काजी फ़ायज़ ईसा साहब, उनके मुस्तकबिल पे इसके क्या असरात मुरतब होते हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का अब तक हमारे सामने क्या रिएक्शन और रद्द अमल आया है। जनरल साहिबान के जो एलाइज़ हैं उनका क्या रद्द अमल हमारे सामने आया है। PMLN का क्या रद्द अमल हमारे सामने आया है। ये तमाम चीज़ें मेरे सामने जो मैं आपके सामने डिस्कस करूँगा। और फिर ये मैं देख रहा हूँ कि गुज़िश्ता कोई 24 घंटे, ये कह लें कम 18 घंटों में, गैंग ऑफ 4 जो मैं, साबिर शाकिर साहब, वजाहत सईद खान और डॉक्टर शहबाज गिल मिल के एक प्रोग्राम करते हैं हफ्ते में, कम अज़ कम कोशिश करते हैं कि एक दफ़ा हम ये प्लेटफॉर्म करें, उसमें एक एनालिसिस करें। उसके हवाले से जो एक कंट्रोवर्सी उसके मुस्तकबिल के हवाले से छिड़ गई है कि अब ये गैंग ऑफ 4 कंटिन्यू करेगा कि क्यों नहीं कंटिन्यू करेगा, और कैसे वजाहत सईद खान साहब जो हैं वो नाराज़ हैं यहाँ पे साबिर शाकिर साहब के साथ बहुत, और उसी वजह से तो उसका क्या मतलब फ्यूचर है, उस पर भी मैं थोड़ा सा आपको समझाना चाहता हूँ कि मामला जो हैं वो क्या है, विदाउट गेटिंग इनटू द कंट्रोवर्सी। सबसे पहले वापस आ जाते हैं हम सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के उस फैसले पे, और सिर्फ आपको थोड़ा सा याद करवाऊंगा, रिफ़्रेश करने के लिए मेमोरीज, थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर दूँ उस चीज़ को। और ये कहना भी बहुत ज़रूरी है, मैं चाहता हूँ कि इन मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान के हम एक दफ़ा फिर नाम लें, जिन्होंने ये एक लैंडमार्क, गैर मतवक्को किस्म का लैंडमार्क डिसीजन उन्होंने किया 12 जुलाई 2024 को, जिस डिसीजन को पढ़ के सुनाया मंसूर अली शाह साहब ने, जिस डिसीजन में शामिल हैं अक्सरियती फ़ैसले में जनाब ऑनरेबल जस्टिस अतर मिनल्ला साहब, जिसमें सपोर्ट उनको है, जिसमें शामिल हैं जस्टिस आयशा मलिक साहिबा, इसमें शामिल हैं मुनीब अख्तर साहब, इस फैसले को सपोर्ट करते हैं जनाब जस्टिस इरफान सादत साहब, इसको फर्स्ट सपोर्ट करते हैं हसन अज़हर रिजवी साहब, इसे सपोर्ट करते हैं शाहिद वहीद साहब, और इसे सपोर्ट करते हैं मोहम्मद अली मज़हर साहब। ये फ़ैसला जो है, जिन टर्म्स पे सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल स्ट्रोक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 2 सेपरेट पिटिशंस थी, ये भी अभी मैं मज़ीद इसको क्लियर करता हूँ कि इसकी अहमियत क्या बनती है। जब आप राना सनाउल्लाह साहब के PMLN के कमेंट्स देखते हैं, उनकी जो मिसअंडरस्टैंडिंग है, वो थोड़ी सी मिसअंडरस्टैंडिंग भी मैं क्लियर कर दूँ। तो ये जो ट्विन पिटिशंस हैं, इन्हें जब सुप्रीम कोर्ट के फुल कोर्ट ने
इन्हें ख़त्म किया, इनको डिसमिस किया, इसको रिजॉल्व किया, तो उन्होंने किन टर्म्स एंड कंडीशन पे इसे रिजॉल्व किया? उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का 1 मार्च 2024 का जो फैसला था वो, और पेशावर हाई कोर्ट का ग़ालिबन 13 मार्च 2024 का जो फैसला था, और बहुत से इलेक्शन कमीशन ने जो नोटिफिकेशन किए मुख्तलिफ हवालों से, उन सब को उन्होंने आइन और कानून की नज़र में इनवैलिड, वॉइड, एब इनिशियो करार दिया, जैसे कि कभी हुए ही नहीं थे। और उसके नतीजे में उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हमेशा से एक सियासी जमात थी, उसका सियासी जमात होने का जो स्टेटस है उसे कोई छीन नहीं सकता, इस हकीकत से कोई इनकारी नहीं हो सकती। और तहरीक इंसाफ ने इस इलेक्शन के अंदर एक सियासी जमात की हैसियत से ही पार्टिसिपेट किया है। और इलेक्शन और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये कहा गया कि आप 15 दिनों के अंदर अंदर रिज़र्व सीट्स के हवाले से अपनी नॉमिनेशंस जो हैं अपने कैंडिडेट्स की रिज़र्व सीट्स के लिए, यानी माइनॉरिटीज़ और औरतों के लिए, जिसमें और वो हैं, वो आप इसे कहते हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सामने रखें, जिसके नतीजे में ग़ालिबन टोटल प्रोविंशियल और नेशनल असम्बलीज़ की 77 या 78 सीटें जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को देनी पड़ेंगी इलेक्शन कमीशन को। तो ये वो फ़ैसला है। अच्छा, अब ये जो फ़ैसला है ये एक ह्यूज सेटबैक है, एक बहुत बड़ी नाकामी है काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब के लिए, बहुत बड़ी नाकामी है उनके मेंटोर जो हैं जनाब नवाज़ शरीफ साहब के लिए, ये बहुत बड़ी नाकामी है पाकिस्तान के इलेक्शन कमीशन के लिए और उसके चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर के लिए जो उसको रन करते हैं, और जनरल साहिबान जो अपने आप को पाकिस्तान में इस्टेब्लिशमेंट कहते हैं। अब इस चीज़ को नोट कीजिए कि मैं अब जनरल साहिबान कहना मैंने शुरू कर दिया है रिस्पेक्टफुली, मैं अब इसको इस्टेब्लिशमेंट नहीं कहता। मैं चाहता हूँ कि आप लोग मेरे साथ जो है समझें इसको, फ़िक्री तौर पे इसको समझें, इंटेलेक्चुअली, सेरेब्रली कॉग्निजेंस इसकी लें कि जब आप लफ्ज़ इस्टेब्लिशमेंट इस्तेमाल करते हैं तो आपके ज़हनों में ये तासुर जाता है। इसीलिए जब हमारे फ़रिश्ते जो हैं वो लोगों को, मीडिया के लोगों को कॉल करते हैं तो वो उन्हें कहते हैं कि जी आप फ़लाँ फ़लाँ जनरल साहिबान का नाम न लें, मैं भी नाम नहीं ले रहा उनका, लेकिन आप उन्हें इस्टेब्लिशमेंट कहें, हमें उस पर कोई एतराज़ नहीं है। बिकॉज़ इस्टेब्लिशमेंट की जब आप टर्म इस्तेमाल करते हैं तो इसमें एक रिस्पेक्टेबिलिटी आती है। एक मिसलीडिंग टर्म है, इससे ऐसा लगता है जैसे कोई इदारे के अंदर एक इंस्टीट्यूशनल पोजीशन है जिसमें दर्जनों सैकड़ों लोग जो हैं उनकी ओपिनियन रखा गया है, उनकी एक असेसमेंट है, उनकी एक इन्फॉर्मेशन है, उन्होंने इस पे गौर व फ़िक्र किया। हकीकत यह है कि यहाँ पे 2-2.5 जनरल साहिबान हैं और उनकी जो ज़ाती ख्वाहिशात के ज़ाती इंटरेस्ट हैं उसे इस्टेब्लिशमेंट का नाम दे दिया जाता है। जब आप इस मिसलीडिंग टर्म को इस्तेमाल नहीं करेंगे, यकीन मानिए इस पे गौर करें, हो सकता है आप इसको समझ ना पा रहे हो। मेरी तमाम पाकिस्तान के मीडिया के जो सहाफ़ी हैं, जो अखबार के अदारिया लिखने वाले हैं, जो कॉलम लिखने वाले हैं, जो रिपोर्टर्स हैं, जो टेलीविज़न पे लोग आके डिस्कशन करते हैं, मैं आपसे कहूँगा कि आप इंतहाई रिस्पेक्टफुली बदतमीज़ी ना करें, बिल्कुल कोई बुरा अल्फाज ना इस्तेमाल करें। आप कहें कि आर्मी चीफ़ और उनके कुलीग, 2-3 किस्म की टर्म्स आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आप कहिए कि जनरल आसिम मुनीर साहब और उनके कुलीग्स, या पाकिस्तान के जो टॉप के आर्मी के चंद डिसीजन मेकर्स हैं, या GHQ के जो डिसीजन मेकर्स हैं, आप लफ्ज़ इस्टेब्लिशमेंट को इस्तेमाल करना बंद कर दें। बिकॉज़ इस्टेब्लिशमेंट की जो टर्म है वो पाकिस्तान के मखसूस सियासी हालात के अंदर एक बड़ी डिसइन्फॉर्मेशन की टर्म है, मिसलीडिंग टर्म है, जिसके नतीजे में पाकिस्तान की सियासत के जो क्राइसिस है और जो रुझानात हैं उन्हें समझने में मदद नहीं मिलती, और इनफैक्ट बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन जो है वो पैदा हो जाती है। तो कोई इस्टेब्लिशमेंट नहीं है, यहाँ चंद जनरल साहिबान हैं। तो अब देखना यह है कि इन सब ने इसके ऊपर किस तरह से रिएक्ट किया और उनकी जो सर्कमस्टांसेस या इनके इंटरेस्ट हैं उन पे किस तरह से जद पड़ी है। तो एक एक करके हम इसको देख लेते हैं। सबसे आप ये देखिए कि काजी फ़ाइज़ ईसा साहब का जो ख्याल उनका था, या उनको उम्मीद थी, या उनकी ख्वाहिश थी कि उनको एक टेन्योर एक्सटेंशन मिलेगी, वो अब खासा मुश्किल हो गया है। शॉर्ट ऑफ ए मिरेकल, अगर कोई मुआवजा हो जाए, कोई बहुत बड़ी यहाँ पे साजिश की जाए तो शायद ऐसा मुमकिन हो, अदरवाइज़ काजी फ़ाइज़ ईसा साहब को अब एक्सटेंशन मिलते सितंबर अक्टूबर में बड़ा मुश्किल है। और ये लग ही यही रहा है कि सीनियर प्यूनी जज मंसूर अली शाह साहब जो हैं वो अक्टूबर 2024 के अंदर सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के चीफ जस्टिस जो हैं वो बन जाएंगे। ये कल के फैसले की एक इम्प्लीकेशन है। अच्छा, दूसरी इसकी इम्प्लीकेशन ये है कि नवाज़ शरीफ साहब की जो है उनके लिए बहुत बड़ा सेटबैक है। नवाज़ शरीफ साहब के लिए क्यों सेटबैक है? इसलिए कि नवाज़ शरीफ साहब का जो तकदीर है और नवाज़ शरीफ साहब के जो वाइटल स्ट्रेटिजिक एंड पॉलिटिकल इंटरेस्ट हैं वो काजी फ़ाइज़ ईसा साहब से वाबस्ता है। यहाँ पे मैं इमरान रियाज़ ख़ान साहब को ट्रिब्यूट देना चाहता हूँ, बिकॉज़ मेरा नहीं ख्याल कि हम में से किसी ने भी इतनी वाज़ेह तौर पर, इतनी क्लैरिटी के साथ, इतनी खूबसूरती से, इतनी ब्रिलियंस से इस रिलेशनशिप को उन्होंने एक्सपोज़ किया है। मैंने देखा कि एक नहीं, दो नहीं, कई वीलॉग्स के अंदर इमरान रियाज़ खान जो प्रोमिनेंट टेलीविज़न एंकर एंड वीलॉगर हैं, और जिन्होंने बड़ा सफ़र किया है इस सफ़र के अंदर, इस पूरी पॉलिटिकल जर्नी के अंदर, जद्दोजहद में,
انہوں نے بہت ہی خوبصورتی سے ایکسپلین کیا ہے. انہوں نے کہا کہ دیکھیے نواز شریف صاحب جو ہیں وہ لندن میں مقیم تھے. وہ اس وقت پاکستان واپس نہیں آئے جب ان کا باجوہ صاحب کے ساتھ ایک لندن پلان اور پیکٹ ہو گیا، پھر بھی ان کو اعتماد پیدا نہیں ہو سکا. وہ اس وقت بھی واپس نہیں آئے جب پی ڈی ایم ون گورنمنٹ میں ان کے اپنے چھوٹے بھائی شہباز شریف صاحب پاکستان کے وزیر اعظم بن گئے. وہ پھر بھی نہیں آئے، ان کو اعتماد پیدا نہیں ہوا. باجوہ صاحب کی وجہ سے نہیں ہوا، شہباز شریف کی وجہ سے نہیں ہوا. پھر انہوں نے باجوہ صاحب پہ پریشر ڈال کے، آپ کو یاد ہے کہ جنرل اظہر نے جو پہلی سمری بھیجی تھی اس میں جنرل عاصم منیر صاحب کا نام ہی نہیں تھا. سیکنڈ سمری نواز شریف صاحب نے پریشر ڈال کے بھجوائی اور عاصم منیر صاحب کو زبردستی انہوں نے آرمی چیف بنا دیا. لیکن اس کے باوجود انہیں یہ کانفیڈنس نہیں مل سکا، ان کو یہ ٹرسٹ نہیں ہوا سسٹم کے اوپر کہ وہ پاکستان آ جاتے. انہوں نے رسک نہیں لیا. یہ سب کچھ میں عمران ریاض کو ڈفرینٹ ورڈز میں کوٹ کر رہا ہوں. وہ اس وقت واپس آئے جب کہیں سپٹمبر 2023 میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب چیف جسٹس آف پاکستان بن گئے. اور اس کے بعد قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جب یہ منصب سنبھالا تو انہوں نے نواز شریف صاحب کی تمام مشکلات حل کرنی شروع کی. آپ نے دیکھا کہ دیکھتے ہی دیکھتے نواز شریف صاحب کو اسلام آباد ایئرپورٹ کے اوپر ایسا زبردست قسم کا پروٹوکول ملا، حالانکہ وہ ایک کنوکٹڈ تھے اس وقت، لیکن ان کو شاندار پروٹوکول ملا. پھر اس کو کیسی ریلیف ملی، نادرا کے لوگ ان کو ریسیو کرنے کے لیے تیار تھے، ہائی کورٹس میں سے ان کو کیسی ریلیف ملی. اور پھر کس طرح سے قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ہر سٹیپ اور ہر سٹیج کے اوپر ہر مرحلے پہ نواز شریف صاحب کی مشکلات کو بھی آسان کیا. اور انہوں نے عمران خان کی جماعت تحریک انصاف کی مشکلات میں بتدریج اضافہ کیا. ان کی تمام تر ریلیف کو انہوں نے ڈینائی کر دیا، بلاک کر دیا. انہوں نے ہائی کورٹس پہ وہ اثر انداز ہوئے، ظاہر ہے وہ چیف جسٹس تھے. سپریم کورٹ کے پورا میسج چلا جاتا ہے نا پورے سسٹم کو. اور پھر خاص کر کے اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو فیصلے ہیں اس پہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب بہت بری طرح سے اثر انداز ہوئے. قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے عمران خان کی جماعت پاکستان تحریک انصاف کا بلے کا نشان چھینا. یوں وہ الیکشن کمیشن اور اس کے چیف الیکشن کمشنر جو ہیں ان کے ساتھ مل کے قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں ایک سیاسی پولیٹیکل سازش کا حصہ بنے، جس کا مقصد یہ تھا کہ عمران خان کی جماعت پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ الیکشن میں ٹھیک پرفارم نہ کر سکے. اور پھر دونوں نے مل کے، الیکشن کمیشن اور پاکستان اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے مل کے ایک جماعت جو تھی اس کو 800 اکائیوں، 800 سے زیادہ اکائیوں میں بدل دیا. 800 سے زیادہ اکائیوں میں کیسے بدل دیا؟ 272 تو نیشنل اسمبلی کے کینڈیڈیٹ ہوتے ہیں اور پتہ نہیں 500 سے زیادہ کینڈیڈیٹ پروونشل اسمبلیز کے تھے. اور یوں انہوں نے 800 سے زیادہ اکائیوں میں پاش کر دیا ایک جماعت کو. پھر بھی وہ جماعت جو ہے وہ اسمبلی میں آ گئی. تو یوں قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے سٹیج سیٹ کیا عمران خان کی جماعت کو شکست دینے کے لیے اور نواز شریف صاحب کی مدد کرنے کے لیے. یہ میں نے عمران ریاض کی جو پورا آرگومنٹ ہے اس کو ذرا کھول کے اپنے اسٹائل میں، آپ کو پتہ ہے میں نے اس کو زیادہ ایکسپینڈ کر دیا، بٹ کریڈٹ گوز ٹو عمران ریاض کہ انہوں نے اس کو کیسے ایکسپلین کیا. تو اس سے پتہ کیا چلتا ہے؟ اس سے پتہ چلتا ہے کہ نواز شریف صاحب کی تو بے فوت ہو گئی ہے یہاں پہ، کیونکہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے قدم جو ہیں اکھڑ گئے ہیں. اور اس فیصلے کے بعد گو کہ ابھی بھی قاضی فائز عیسیٰ صاحب 2-2.5 مہینے چیف جسٹس کے عہدے پہ برجمان رہیں گے، لیکن ان کی تمام تر جو پولیٹیکل حیثیت ہے سپریم کورٹ کے بینچ کے اندر اور پاکستان کے پورے آئینی قانونی جوڈیشل ڈھانچے کے اندر ان کی پوزیشن بڑی کمزور ہو گئی ہے. آج جب وہ کل آئیں گے دوبارہ بینچ کے اوپر تو وہ اعتماد ان کا نہیں ہوگا، ان کی آواز اس قسم کی نہیں ہوگی. باقی جج صاحبان ان کو اتنے سیریسلی نہیں لیں گے، وکلا ان کو اتنے سیریسلی نہیں لیں گے، میڈیا ان کو آج اتنا سیریسلی نہیں لے گا. اور ان کی جو ہے آپ دیکھیں گے کہ ان کے اعتماد میں آپ کو کمی ملے گی اور لوگ دیکھ رہے ہوں گے منصور علی شاہ صاحب کی طرف. تو ایک تو اس کا یہ اس کا بہت بڑا اس کا ایک ایفیکٹ ہے. اب آپ یہ دیکھیں کہ اس میں ایک بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، میں اس کو خود دیکھنے کی. ہاں اچھا، اب ہم آ جائیں اس کی ایک اور چیز کے اوپر کہ سپریم کورٹ کے اس فیصلے نے پاکستان تحریک انصاف کو، سروق سنی اتحاد کونسل کو، اور وہ جو 6 جماعتیں ہیں جو آئین تحفظ جو تحریک تحفظ آئین پاکستان کے تحت یہ جو 5-6 جماعتیں اکٹھی ہوئی ہوئی ہیں، ان ساری جماعتوں کو بھی سپریم کورٹ کے فیصلے نے امپاور کر دیا ہے، ان کو اسٹرینتھن کیا ہے، ان کو بڑی طاقت جو ہے وہ دے دی ہے. سپریم کورٹ کے فیصلے نے ہائی کورٹس کو بھی ایک میسج دیا ہے. اینٹی ٹیرر جو کورٹس ATC ہیں ان کو بھی ایک میسج کیا ہے. سپریم کورٹ میں لوگوں نے دیکھا نا کہ سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا ہے، سیشن اور ڈسٹرکٹ کورٹس کو بھی ایک میسج کیا ہے ان کو کہ بھئی ہوا کس طرف کو چل رہی ہے پاکستان کے اندر، ایک تبدیلی ان کو لگ رہا ہے کہ آ سکتی ہے یہاں پہ، اور جو جمود ہے وہ ٹوٹ سکتا ہے سیاست کا. اسی طرح سے جو پاکستان کی بیوروکریسی ہے جس کو جنرل صاحبان استعمال کرتے ہیں ISI کے ذریعے، لیکن وہ جو بیوروکریسی ہے جس میں ڈسٹرکٹ مینجمنٹ آفیسرز ہیں، اسسٹنٹ کمشنرز ہیں، STMs ہیں، DCs ہیں، کمشنرز ہیں، ایڈیشنل کمشنرز ہیں، سیکرٹریز ہیں، چیف سیکرٹریز ہیں. اسی طرح سے پولیس کے آفیسرز ہیں، وہ SP ہوں، ASP ہوں، DSP ہوں، انسپیکٹر ہوں، سب انسپیکٹر ہوں، IGPs ہوں. ان تمام کو یہاں پر سپریم کورٹ نے ایک میسج
दिया है दानिस्ता तौर पे, लेकिन उनको एक मैसेज जो है यहाँ पे चला गया है। सो यूँ सुप्रीम कोर्ट ने एक स्टेज सेट कर दी है पाकिस्तान के अंदर एक पॉलिटिकल एडजस्टमेंट के लिए, एक तब्दीली के लिए, जिसमें बहुत से डिफरेंट प्लेयर्स जो हैं वो अपना अपना रोल जो है वो ढूंढ सकते हैं और उनको इसमें अपना रोल ढूंढना चाहिए। मैं आपको एक एग्जांपल दूंगा, मेरी आदत है एग्जांपल देने की। आपने अक्सर देखा होगा कि फ्रांस की रेवोल्यूशन की पाकिस्तान में, आपको पता है बहुत से लोगों को बहुत शौक है इनकलाब फ्रांस की बात करने की। वैसे मुझे बड़ा शक है कि पाकिस्तान में जो लोग इनकलाब फ्रांस की बात करते हैं उनके जहन में ये है कि जब इनकलाब आएगा पाकिस्तान में इनकलाब फ्रांस की तरह, तो हम अपनी खिड़कियों से नीचे, अपनी ऊपर बिल्डिंग्स के अंदर खिड़कियों से बैठ के टीवी के ऊपर इनकलाब फ्रांस की, यानी पाकिस्तान के इनकलाब की हम विजुअल्स देख रहे होंगे, तालियां मार रहे होंगे। इनकलाब फ्रांस टाइप चीज़ इस किस्म की नहीं है। अगर खुदा ना खास्ता पाकिस्तान में इस किस्म की टर्बुलेंस आई, तो कोई खिड़की से इसका तमाशा देखने वाला नहीं बचेगा। उसमें फिर सारे के सारे जो है वो फंस जाएंगे। उसमें कोई विनर्स नहीं होंगे, उसमें सारे ही लूजर्स होंगे, बिकॉज आपको नहीं पता कि इनकलाब आए तो क्या होगा। लेकिन मैं आपको एग्जाम्पल ये देना चाहता हूँ कि 1789 के अंदर जब स्टॉर्मिंग होती है बेस्तील की, जिस प्रिजन को तोड़ा जाता है जहाँ से इनकलाब फ्रांस का आगाज़ होता है, उससे तकरीबन 100 बरस पहले 1688 में 1688 के अंदर अंग्रेज़ों ने ग्लोरियस रेवोल्यूशन वहाँ पे आया। वो ग्लोरियस रेवोल्यूशन ये था कि उन्होंने एक जो मोनार्की थी, बादशाहत, उसको कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की में उन्होंने कन्वर्ट कर दिया। ह्यूमन राइट्स का तस्वर हुआ, पेश हुआ, रिलीजियस टॉलरेंस को एक्सेप्ट कर लिया गया, बिल ऑफ राइट्स वगैरह जो है वो सामने आ गया 1689 का। वजह ये थी कि उससे पहले कोई तकरीबन 10-12-15 बरस की एक बहुत ही तवालत की बड़ी ब्लडी किस्म की इंग्लिश सिविल वॉर हुई, जिसका बाकायदा आगाज़ तो कहीं 1642 में हुआ, जिसका इख्तिताम हुआ 1651 में, लेकिन इसका आगाज़ और टर्बुलेंस जो है ना वो 1630 में शुरू हो गया था। तो आप कह सकते हैं कि 20 बरस की एक सियासी जद्दोजहद जिसमें बहुत वायलेंस हुई थी, बहुत ब्लड ब्लेडिंग हुई थी, वो बरतानिया में हो चुकी थी, जिसके नतीजे में इंग्लिश जो माइंड था, हालांकि जब वो सिविल वॉर ख़त्म हुई और क्रॉमवेल का इरा ख़त्म हुआ, रिपब्लिक जो बनी थी वो दोबारा डिमोलिश हो गई, और उसके नतीजे में जो बादशाह था चार्ल्स वन, जिसको बीहेड किया गया था, उसके बाद उसी का बेटा चार्ल्स टू जो है वो कहीं 1661 में 1660 में दोबारा बादशाह बन गया, और यूँ मोनार्की ये बादशाहत रिस्टोर हो गई। लेकिन दर हकीकत पॉलिटिकल डायरेक्शन सेटल हो गई, और उसके फिर 30 बरस के बाद आप कह लें कि बरतानिया में जो एब्सोल्यूट मोनार्की थी उसके ज़रिए उसकी जगह एक कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की का आगाज़ हो गया। सो जो इंग्लिश पॉलिटिक्स है और जो इंग्लिश हिस्ट्री है और जो फ्रेंच हिस्ट्री है, उसके दरमियान में जो बड़ा वाज़ेह फ़र्क है कि फ्रेंच ने बड़े टर्बुलेंस के ज़रिए वहाँ पर एक तब्दीली आई, क्योंकि उनका जमूद टूटा नहीं था। जब उनका जमूद टूटा नहीं था तो अंग्रेज़ों के 150-40 बरस के बाद उनका जमूद धड़ाक करके टूटा, जिसके नतीजे में आपने देखा गुलिटन था, हज़ारों लोग, बहुत बहुत तबाही हुई पूरे यूरोप के अंदर। अंग्रेज़ उसके मुकाबले में जो है उन्होंने एडजस्टमेंट की, वो एडजस्टमेंट्स करके अपनी तारीख में आगे बढ़े। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने 24 घंटे पहले पाकिस्तान के जनरल साहिबान को, इलेक्शन कमीशन को, नवाज शरीफ को, सियासी जमातों को एक मौका दिया है। इन 8 जज साहिबान ने एक मौका प्रोवाइड किया है कि आप किस तरह से छोटी छोटी एडजस्टमेंट्स करके पाकिस्तान की सूरत हाल को बेहतर बना सकते हैं, ताकि पाकिस्तान उस फ्रेंच रेवोल्यूशन की तरफ ना जाए जो बहुत से पाकिस्तानी मुफक्कर खिड़कियों से देखना चाहते हैं, और खिड़कियों से लोग उनको नीचे निकाल के ले जाएंगे और आपको अंदाज़ा नहीं है कि रेवोल्यूशन होता क्या चीज़ है। बहरहाल ये मेरा एक पॉइंट था कि सुप्रीम कोर्ट ने एक वे फॉरवर्ड जो है वो दे दी है। अब इसमें आप देखें कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है इसका क्या रिएक्शन अब तक सामने आया है। सोफेस्ट्री एक टर्म होती थी जिसको ग्रीक लैंग्वेज में सोफेस्ट्री कहते हैं, जब आप मुख्तलिफ़ किस्म के स्मार्टनेस करने, लफाजी जिसको कह सकते हैं, उर्दू में लफाजी की जा रही है, यानी उर्दू में जो कहते हैं कि चोर चोरी से जाए, हेरा फेरी से न जाए। इलेक्शन कमीशन ने एक स्टेटमेंट इशू की है सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद, जिस पे बहुत ज़्यादा उन्होंने सरप्राइज़ का मुज़ाहरा किया है, बहुत हैरान हुए हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो फ़ैसला किया उसको हम समझने से कासिर हैं। और इलेक्शन कमीशन का ये कहना है कि हमने तो कभी भी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को एक पॉलिटिकल जमात ही की हैसियत से देखा है। हमने तो सिर्फ ये कहा कि उनका चूँकि इंट्रा पार्टी इलेक्शन ठीक नहीं हुआ तो हमने उनका बल्ला छीन लिया। ये और बात है कि बल्ला छीनने के बाद उन्होंने पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की एक सिंगल जमात को 800 सियासी इकाइयों में, जैसे मैंने पहले कहा, कन्वर्ट कर दिया। लेकिन वो कहते हैं कि नहीं, हमने तो उनको हमेशा एक सियासी जमात ही समझा। प्रॉब्लम ये है कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के 39 मेंबरान तो ऐसे हैं जिन्होंने तहरीक-ए-इंसाफ की हैसियत से गालिबन अपना टिकट में लिखा ही नहीं, और 41 ऐसे हैं जिन्होंने फ़लाँ किस्म का पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का टिकट हमें नहीं दिखाया। तो इसलिए उन्होंने एक तरह से एक उज़र वो दे रहे हैं स्टैटिस्टिकली,
جس میں مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کی امپلیمنٹیشن کے راستے میں الیکشن کمیشن آف پاکستان، جس کو آپ ایول کمیشن آف پاکستان بھی کہہ سکتے ہیں، بیکاز پاکستان کی تاریخ میں کبھی بھی کوئی بہت زیادہ سنہرا قسم کا الیکشن کمیشن کا دور تو نہیں آیا، لیکن اتنا ایول الیکشن کمیشن جو ہے، جو سرے سے ہو ہی ڈیول، بالکل شیطان کی آپ کو یاد دلائے، ایسا کبھی الیکشن کمیشن آیا نہیں پاکستان کے اندر. تو مجھے لگ رہا ہے کہ یہ سپریم کورٹ کے فیصلے کو اس کو امپلیمنٹ کرنے سے اس کا راستہ جو ہے وہ روکنا چاہتے ہیں. ابھی میں تھوڑا سا اس میں دیکھ لیں کہ پی ایم ایل این کا کیا ریئیکشن ہے. رانا ثناء اللہ صاحب جو لا منسٹر رہ چکے ہیں، این ٹی اے منسٹر رہ چکے ہیں، پنجاب کے وکیل بھی ہیں، بتایا جاتا ہے. رانا صاحب نے کہا کہ سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں آئین کو ری رائٹ کر دیا ہے، پاکستان کے آئین کو، اور ایسی ریلیف دے دی ہے پاکستان تحریک انصاف کو جو پاکستان تحریک انصاف نے مانی بھی نہیں تھی. اور یہ کہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ سنی اتحاد کونسل کو تو ریجیکٹ کر دیا ہے اور پاکستان تحریک انصاف کو انہوں نے ایکسیپٹ کر لیا. رانا صاحب کی تھوڑی سی مسٹیک یہ ہے کہ وہ ان کو یاد نہیں ہے کہ سنی اتحاد کونسل کو ریپرزینٹ کر رہے تھے فیصل صدیقی صاحب، اور پاکستان تحریک انصاف نے پھر انٹروڈیوس کیا دا بریلینٹ سلمان اکرم راجہ صاحب کو، اور سلمان اکرم راجہ صاحب ہی کی بریلینس تھی جس نے پرنسپلی طور پہ سپریم کورٹ کا یہ ڈیسیجن کو ایک ڈائریکشن دی ہے، انہوں نے اپنی خوبصورت انٹیلیجنس کے ذریعے اور اپنے دلائل کے ذریعے. تو رانا صاحب جو ہیں لیکن رانا صاحب کو اور الیکشن کمیشن دونوں کو اگر آپ ملا کے دیکھیں، اس کے اندر ایک اور آواز بھی آپ ایڈ کر دیں جو خالصتاً جنرل صاحبان کو ریپرزینٹ کرتی ہے، اور وہ آواز ہے مصطفیٰ کمال صاحب کی، جو کبھی میئر رہ چکے ہیں کراچی کے، ایم کیو ایم کے بہت امپورٹنٹ لیڈر ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ سپریم کورٹ کا جو اور جن کو جی ایچ کیو کی آواز سمجھا جاتا ہے ہمیشہ، انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ پاکستان کا جو فیصلہ ہے وہ در حقیقت پاکستان میں جمہوریت کے لیے ایک بہت بڑا سیٹ بیک ہے، اللہ معاف کرے، جمہوریت کے لیے بہت بڑا سیٹ ہے. لیکن ان تینوں آوازوں کو اور اس سے رتھی بہت سی اور آوازیں ہیں جنہیں آپ ملا کے اگر آپ دیکھتے ہیں تو آپ کو سمجھ ہی آتا ہے. مجھے جو سمجھ آ رہی ہے کہ الیکشن کمیشن اور جنرل صاحبان کے لوگ اور پی ایم ایل این جو ہیں وہ سپریم کورٹ کے آرڈر پہ امپلیمنٹیشن، فل امپلیمنٹیشن کے کم از کم موڈ میں نہیں ہے، اور یہ اس کی امپلیمنٹیشن کے راستے میں رکاوٹیں کھڑی کریں گے تھرو اسٹیٹسٹیکل کائنڈ آف نمبرنگ کے. یہ نمبر اس طرح سے ہے، یہ اس طرح سے ہوا ہے، یہ اس کی امپلیمنٹیشن مجھے لگ رہا ہے کہ پوری طرح سے ہونے نہیں دیں گے. اب آپ آ جائیں کہ پاکستان تحریک انصاف نے پوزیشن لی ہے، along with جماعت اسلامی نے بھی یہی پوزیشن لی ہے، سنی اتحاد کونسل کے لوگوں نے پوزیشن لی ہے، بہت سے اور لوگوں نے پوزیشن لی ہے. انہوں نے ڈیمانڈ کیا ہے اپنی پریس کانفرنس میں کہ چیف الیکشن کمشنر جو ہے راجہ سکندر سلطان صاحب، انہیں ریزائن کر دینا چاہیے. وہ ایسے ریزائن نہیں کریں گے کیونکہ اچھے برے لوگ تو بہت گزرے ہیں پاکستان کی سیاسی تاریخ کے اندر، اور الیکشن کمشنر جن کا کہنے میں تو کانسٹیٹیوشنل ان کی پوزیشن ہے، لیکن خالصتاً سیاسی رول ان کا ہے. اور میرے نہیں خیال کہ کوئی اتنا برا آدمی بھی پاکستان کی عصر حاضر کی تاریخ میں، مجھے کم ہی لوگ ایسے آتے ہیں جو اتنا برا ہو. یعنی جو برے لوگ ہوتے ہیں ان میں سے آپ کو ایک ایسا آدمی مجھے ایسا لگتا ہے کہ جو یہ چیف الیکشن کمشنر ہے، یہ جب سے بیچارے پیدا ہوئے ہیں، یہ جب سے نوکری میں آئے ہیں، ان کے ذہن میں بدقسمتی سے اللہ تعالیٰ نے اور معاشرے نے کبھی بھی رائٹ اور رانگ کا کوئی کانسیپٹ ان کے ذہن میں ہے ہی نہیں. اچھے برے کی کوئی ان کو تمیز نہیں ہے، یہ صرف اور صرف ہز ماسٹرز وائس ہیں. تو یہ ریزائن تو کرنے کے موڈ میں نہیں ہے، یہ اس وقت کاؤنٹر سازش کرنے کے موڈ میں. اور تحریک انصاف نے ڈیمانڈ کی ہے تو ڈیمانڈ سے کچھ نہیں ہوگا. تحریک انصاف کو جماعت اسلامی کے ساتھ مل کے اور باقی جو تحریک تحفظ آئین پاکستان کی جماعتیں ہیں ان سب کے ساتھ مل کے، پاکستان کے اخبارات کے ساتھ مل کے، بار ایسوسیشنز کے ساتھ مل کے ایک موومنٹ جو ہے وہ چلانی ہوگی، جو سنگل پوائنٹ موومنٹ ہوگی، نقطہ ہوگا. اور یہ موومنٹ میں مزید آپ کو بتاتا ہوں کہ موومنٹ چلانے میں کیا کیا ڈرائیورز مددگار ہو سکتے ہیں. اور موومنٹ کی ڈیمانڈ یہ ہونی چاہیے کہ چیف الیکشن کمشنر جو ہیں اپنے غلط فیصلوں کی ذمہ داری قبول کریں، چونکہ سپریم کورٹ کا فل کورٹ بینچ کا فیصلہ آ چکا ہے. اور اس میں نہ صرف یہ کہ 8 جج صاحبان نے تو کلیئر کٹ فیصلہ کر دیا ہے، باقی بھی جج صاحبان 2-3 ایسے ہیں جن کے فیصلوں کا مطلب یہی نکلتا ہے. وہ سب یہ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن نے مس انٹرپریٹ کیا آئین پاکستان کو، جس کے نتیجے میں ایک فلاڈ الیکشن ہوا ہے. اور چونکہ چیف الیکشن کمشنر کی ساری ذمہ داری یہی بنتی ہے کہ انہوں نے ایک ایکوریٹ، درست اور صحیح قسم کا الیکشن کروانا ہے، چونکہ ان کے نتیجے میں اتنی بڑی پولیٹیکل ایکسرسائز غلط ڈائریکشن میں چلی گئی، اس لیے چیف الیکشن کمشنر کو اس کی ذمہ داری لے کر انہیں استعفیٰ دینا چاہیے. کم از کم ان کے باقی بھی کمشنر کو استعفیٰ دینا چاہیے. اچھا، اب اس کے لیے ایک بڑی براڈ کنسنسس ڈیولپ کرنا پڑے گا، جس کے اندر ایکیڈیمکس ہو سکتے ہیں، ڈائسپورا کی ایسوسیشنز ہو سکتی ہیں، دنیا بھر میں
اور پاکستان کے اندر بہت سے لوگوں کو کالم لکھنے کی ضرورت ہے. پاکستان تحریک انصاف کو چاہیے کہ اسلام آباد کے اندر اس حوالے سے ایک بہت بڑا کانسٹیٹیوشنل لیگل سیمینار کروائیں، جس کے اندر ممتاز وکلا کو بلایا جائے، سول رائٹ ایکٹیوسٹ کو بلایا جائے، ہیومن رائٹ کے لوگوں کو بلایا جائے، سیاسی رہنماؤں کو بلایا جائے، اخباروں کو بلایا جائے، میڈیا کو بلایا جائے، اور ایک موومنٹ لانچ کی جائے کہ اور اس میں ایکسپلین کیا جائے، مطلب اس میں دلائل دیے جائیں کہ کیوں چیف الیکشن کمشنر جو ہیں انہیں ذمہ داری قبول کر کے استعفیٰ جو ہے وہ دے دینا چاہیے. اچھا، اب ہم آ جائیں کہ جو لوگ اپنے آپ کو اسٹیبلشمنٹ کہتے ہیں اور جو در حقیقت صرف دو ڈھائی جنرل صاحبان ہیں. یہ جنرل صاحبان جو ٹاپ ڈیسیجن میکرز ہیں اس وقت جی ایچ کیو کے، ان کو میں خاصا ایکسپلین کر دیا کہ ان کو کیوں اسٹیبلشمنٹ، ان کے لیے وے فارورڈ کیا بنتی ہے. دیکھیے، ان کے لیے وے فارورڈ یہ بنتی ہے کہ اب جب میں ان کی وے فارورڈ کی بات کرتا ہوں تو بہت سے ایونٹس کو سامنے رکھنے کی ضرورت ہے. چند دن پہلے امریکہ کے ہاؤس آف ریپرزنٹیٹیو یعنی کانگریس نے ایک ہاؤس ریزولوشن 109 پاس کیا پاکستان کے حوالے سے، جس سے آپ سب واقف ہیں، جہاں جمہوریت، الیکشن کی ٹرانسپیرنسی کی بات کی گئی. یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ تھی. پھر آپ نے دیکھا کہ اقوام متحدہ کے جنیوا بیسڈ جو ورکنگ گروپ تھا آن دی آربیٹری ڈیٹینشنز، اس نے ایک رولنگ دی، ڈٹرمنیشن دی پاکستان کے حوالے سے. اس کے اگلے ہی دن آپ نے دیکھا کہ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل نے اس کو نوٹ کیا، انہوں نے آبزرویشن دی. وہاں پہ ان کا کامنٹ آیا کہ ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں، اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل یہ امید کرتے ہیں کہ عمران خان کے حوالے سے صورتحال میں بہتری آئے گی. اس سے پہلے اگر آپ چلے جائیں تو آپ دیکھیں کہ انٹرنیشنل میڈیا کے اندر عمران خان کی جو ریزوننس ہے پاکستان کی، اس میں اضافہ خاصا بتدریج دیکھ رہے ہیں. پھر اب یہ دیکھیے کہ پریزیڈنٹ بائیڈن جو ہیں اور پریزیڈنٹ بائیڈن کی جو ٹیم ہے وہ فارغ ہونے والی ہے. پریزیڈنٹ بائیڈن کی ٹیم جو ہے وہ بہت بری طرح سے زخمی ہو چکی ہے. ایک نئی ٹیم آئے گی امریکہ کے اندر. یہ بھی ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہے پاکستان کے جنرل صاحبان کے دیکھنے کے لیے. پھر یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججوں نے اس سے بہت پہلے جو خط لکھا تھا، اس کے نتیجے میں جو پھر لاہور ہائی کورٹ نے اس کو کس طرح سے فالو کیا، وہاں کے چیف جسٹس کو ہٹانا پڑ گیا، بعض سیشن کورٹس اور اے ٹی سی کے جج صاحبان جو ہیں انہوں نے کس طرح سے ایک ریئیکشن دیا، اور اب یہ سپریم کورٹ کا فیصلہ آ گیا. ان تمام چیزوں کو جب اکٹھا کر کے ڈاٹ کنیکٹنگ کر کے جنرل صاحبان دیکھتے ہیں تو انہیں ضرورت اس چیز کی ہے کہ انہیں خود اپنے لیے ایک یہاں پر ایڈجسٹمنٹ اور ریلیف چاہیے. انہیں مزید اسے کنفرونٹ نہیں کرنا چاہیے. یہ جس ڈائریکشن میں جا رہے ہیں چیف الیکشن کمشنر، اس ڈائریکشن کو پاکستان کے جو جنرل صاحبان ہیں انہیں سپورٹ انہیں نہیں کرنا چاہیے. انہیں دیکھنا چاہیے کہ ہمیں اور ہمارے کولیگس کو کس طرح سے یا ہمارے انسٹیٹیوشن کو کس طرح سے یہاں اس پر الجھی ہوئی سیاست سے ایک وے فارورڈ جو ہے وہ مل سکتا ہے. یہ میرا سم ٹوٹل انالیسس ہے. اب دو کامنٹس کوئکلی. ایک تو مروت صاحب کو سسپینڈ کر دیا، عمر ایوب صاحب نے اس کا ایک نوٹیفیکیشن سسپینشن کا ایشو کیا. ان کی بیسک رکنیت جو ہے وہ سسپینڈ کر دی گئی ہے، اور اپیرنٹلی یہ فیصلہ ظاہر ہے کہ عمران خان صاحب کی اجازت و مرضی سے ہوا ہے. ایک دن پہلے انہوں نے اس کا اپروول دیا تھا. میں سمجھتا ہوں کہ مروت صاحب کو جب پہلے کور کمیٹی اور پولیٹیکل کمیٹی سے ہٹایا گیا تو مروت صاحب نے اس پہ ان وائز طریقے سے رد عمل ریئیکشن کیا، ٹی وی پروگرامز کے اندر جا کے اسٹیٹمنٹس دیتے رہے. چاہیے ان کا یہ تھا کہ اس کے بعد وہ لو لائے کرتے اور اسٹیٹمنٹ یہ دیتے کہ میں عمران خان میرے لیڈر ہیں، مجھے ان پہ مکمل بھروسہ ہے. جو بھی مس انڈرسٹینڈنگ میری تحریک انصاف کی باقی لیڈرشپ کے ساتھ ہے، عمران خان صاحب کے ساتھ نہیں ہے. مجھے چونکہ ان سے ملنے نہیں دیا جا رہا، یا عمران خان مجھ سے اس وقت ناراض ہیں، میں موقع کا انتظار کروں گا. میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان کی بہت جلدی رہائی ہوگی. میں ابھی کنارہ کشی کر رہا ہوں اگر ٹی وی پروگرام میں جاتے یا نہ جاتے، اور میں جب میری عمران خان سے ملاقات ہوگی تو میں اپنا موقف ان کے سامنے کلیئر کرنا چاہوں گا. میں اگر مجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہے تو میں اس پہ اپالوجائز کرتا ہوں، اور یہ معاملات کو ٹھنڈا کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اب اگر سسپینشن کا ان کا فیصلہ بھی ہو گیا ہے، ان کو شو کوز نوٹس ایشو ہو گیا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ مروت صاحب کو چاہیے کہ اس کا جواب دیں، اس پہ وقت بائے کریں. انہیں کہیں جی میری ٹھیک ہے، میری ڈسپیوٹس ہیں، میری مس انڈرسٹینڈنگ ہے، مجھے غلط سمجھا گیا ہے، میرا مقصد یہ نہیں تھا، اور میں عمران خان صاحب سے ملنا چاہوں گا. جب میں عمران خان صاحب سے ملوں گا تو میں باقی ساری چیزیں جو ہیں وہ کلیریفائی کروں گا، اور اس کے بعد کچھ عرصے کے لیے وہ لو لائنگ پوزیشن جو ہے اختیار کر سکتے ہیں. یہ میری کم از کم ان کو ایڈوائس ہے. اچھا، کمنگ ٹو دا گینگ آف فور کی جو ساری کنٹروورسی ہے، پہلے یہ ذہن میں رکھیے کہ جو کوئی بھی مس انڈرسٹینڈنگ یا تلخی تھوڑی سی ہو گئی ہے گینگ آف فور کے حوالے سے، یہ وجاہت سعید خان صاحب میں اور صابر شاکر صاحب میں ہوئی ہے. اس تلخی کا اور اس ٹینشن کا معید پیرزادہ کے ساتھ اور ڈاکٹر شہباز گل صاحب کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. یہ جو گینگ آف فور ہے، اس کے بنیادی پروپوزل جو تھا گینگ آف فور شروع کرنے کا، یہ وجاہت سعید صاحب کا ہی تھا. ان کے اس پروپوزل کو ڈاکٹر شہباز گل نے سپورٹ کیا، بیکاز باقی ہم دونوں تھوڑے سے تھے کہ یار کہاں سے وقت نکالیں گے، اتنا ڈسپلن ہی نہیں. آپ نے دیکھا میں کئی دفعہ اپنا ویلاگ نہیں کر پاتا ہوں. اس وقت پاکستان میں صبح ہو گئی ہے، میں نے ویلاگ کیا ہی نہیں پچھلے سارے دنوں میں. تو میرے لیے بڑا ڈسپلن اس قسم کا کہ آپ نے دن میں 1 بجے 12 بجے اکٹھے ہونا ہے، ڈسپلن کرنا ہے، تو میرے لیے بڑا مشکل تھا. تو میں تو اس میں کوئی
बड़ी रिलक्टेंटली मैंने और साबिर शाकिर ने इस पे उस वक्त एग्री किया. ये प्रपोज़ल प्रिंसिपली वजाहत सईद खान साहब का था. ऑल्सो एडमिटेडली सबसे ज़्यादा इस पे अगर मेहनत किसी ने की है सबको इकट्ठा करने में, लेकर चलाने में, बार बार याद करवाने में, टेक्निकल सपोर्ट प्रोवाइड करने में, वो भी वजाहत ने ही की है. और वजाहत हम सब में से सबसे टेक्निकली सावी भी हैं. और ये जो प्रोग्राम था और प्रपोज़ल इसका ये था कि हर हफ्ते एक डिफरेंट बंदा जो है प्रोग्राम चारों इकट्ठा रिकॉर्ड करेंगे. अक्सर रिकॉर्डिंग भी वजाहत सईद साहब ने की. मैं अपनी रिकॉर्डिंग खुद करता हूँ, लेकिन बाकी रिकॉर्डिंग अक्सर वजाहत सईद करते हैं, फिर रिकॉर्डिंग करके दूसरों को दे देते हैं कि आप इसको अपने प्लेटफॉर्म से अपलोड करें. तो आइडिया ये था कि कोई किसी एक की इसकी ओनरशिप नहीं होगी और हर दफ़ा हर अगले हफ्ते इसको एक डिफरेंट बंदा अपने डिफरेंट एंकर पर्सन या प्रेजेंटर जो है वो अपने यूट्यूब के ऊपर इसको अपलोड करेगा ताकि सबकी इसमें शमूलियत रहे. लेकिन इसमें एक और भी चीज़ है जिसको मैं समझता हूँ कि वजाहत ने ठीक तरह से इसको ग्रैस्प नहीं किया या ये समझे किसी ने भी नहीं किया. हम सब की अब तक ये इस जब अब ये कॉन्फ्लिक्ट पैदा हुआ है, टेंशन पैदा हुई है, तो ये समझने वाली बात है कि जब इसको आप अपने यूट्यूब के ऊपर अपलोड करते हैं तो फिर आपको अपने यूट्यूब के हवाले से भी आपके कुछ कंसिडरेशंस और कंसर्न्स हो सकते हैं. और इस पर्टिकुलर केस में ऐसा लगता है, क्योंकि मेरी साबिर के साथ बात नहीं हुई, सिर्फ उनसे थोड़ा सा मुझे समझ आई है उनके मैसेज वगैरह देख के, कुछ ग्रुप के अंदर कुछ वैसे उन्होंने मैसेज भेजा है छोटा सा एक मुख्तसर सा, तो उसको देख के कुछ डॉक्टर शहबाज गिल के मैसेजेस देख के मुझे समझ आई है कि कोई 1-1.5 मिनट के ऐसे 2 पार्ट्स हैं जिसपे साबिर शाकिर को ये लगा कि अगर मैं अपने यूट्यूब के ऊपर इसको अपलोड करता हूँ तो इससे किसी में उसका किसी का रेफरेंस है. ये कोई मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट का नहीं खाली जिक्र, उसमें किसी मीडिया पर्सन, किसी मीडिया पर्सनैलिटी भी हैं, कोई एंकर पर्सन, उनके बारे में भी कोई कॉमेंट ऐसा है जिस पे साबिर शाकिर को लगा कि ये अगर जाएगा तो इससे कन्फ्यूजन पैदा होगी, बदगुमानी पैदा होगी, ये मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाएगी, ये बुरा लगेगा. और उन्होंने, चूँकि उनका अपना यूट्यूब था, उन्होंने उसको डिलीट कर दिया. अच्छा, अब जो समझने वाली यहाँ पे बात है जिसको लोग नहीं समझ पा रहे, और मैं समझ पता नहीं क्यों इसमें डॉक्टर शहबाज गिल और मोहित पीरज़ादा भी इस टेंशन का शिकार हो गए हैं कि हमने तो देखा ही नहीं है. आप अपने प्रोग्राम्स को बैठ के तो नहीं देखते. मुझे इतना याद है कि मेरे और वजाहत के दरमियान बड़ी इंटरेस्टिंग डिस्कशन हुई थी ISI के रोल के हवाले से, मिलिट्री इंस्टीट्यूशंस के रोल के हवाले से, और यही चीज़ जो मैंने बाद में अपने वीलॉग में एक्सप्लेन की है कि कैसे पाकिस्तान के अंदर कोई इस्टेब्लिशमेंट नहीं. और मेरे ख्याल है कि वो सारी की सारी डिस्कशन जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है, अभी भी मैंने नहीं देखा, वो सारी की सारी डिस्कशन जो है वो वहाँ पे मौजूद है. और जो कमेंट्स उसमें से डिलीट हुए हैं वो ये नहीं है, वो और किस्म के कमेंट हैं. अब लोगों को, चूँकि वजाहत सईद ने अनफॉर्चुनेटली वो ज़्यादा उन्होंने उस पर रिएक्शन किया, रद्द अमल किया, वो गुस्से में भी थोड़ा सा उनको ज़्यादा आता है हम सब के मुकाबले में गुस्सा, तो उन्होंने कह दिया मैं अलग हो रहा हूँ गैंग ऑफ 4 वगैरह से. तो मेरा नहीं ख्याल कि ऐसा होगा, मेरा नहीं ख्याल कि वो अलग हो जाएंगे. इतना पुराना एक जो आप सबका रिलेशनशिप है, मैं तो पता नहीं कब से जानता हूँ वजाहत को. मेरी तो कभी उनके साथ ऊंच नीच हुई नहीं है, साबिर की भी मेरा ख्याल नहीं हुई है, डॉक्टर गिल की भी नहीं हुई है. तो इतनी एक चीज़ के ऊपर इतना रद्द अमल, आई थिंक कि अभी वक्त किसे कहते हैं ना कि टाइम हील्स एवरीथिंग. तो मेरा ख्याल है कि 1-2 दिन इसको हम देते हैं, 2-3-4 दिन, फिर उनसे बात होगी तफसील से, ज़रा मामला ठंडा हो जाएगा. मुझे याद है कि कहते हैं, मैंने डेल कार्नेगी की किताब में एक दफ़ा पढ़ा था, स्टॉप वरिंग एंड स्टार्ट लिविंग, मेरे ख्याल किताब का उन्वान था, जिसमें उन्होंने उस ज़माने में लिखा कि 1930s वगैरह में जर्मन आर्मी के अंदर एक रूल था कि अगर 2 अफसरों की आपस में लड़ाई हो जाए तो उसको एक रात पहले आपको यू हैव टू स्लीप ओवर इट. अगले दिन अगर आप महसूस करें कि इसको रिपोर्ट करना चाहिए तो फिर आप जाके उसको रिपोर्ट करें, अदरवाइज़ हो सकता है कि अगले दिन आपको लगे कि यार ये मामला इतना था ही नहीं. तो मेरा ख्याल है कि 1-2 दिन इसके हम सोते हैं, फिर उसके बाद समझते हैं कि क्या मामला हुआ. बट ये कोई ग्रुप टेंशन नहीं है, ये एक हो गई ये टेंशन हो जाती हैं. वैसे भी हमारी लाइफ इतनी स्ट्रेसफुल है, कहाँ वो कंफर्टेबल लाइफ थी, नौकर चाकर, गाड़ियाँ वाड़ियाँ आगे पीछे, और कहाँ यहाँ पर एक एग्जाइल की लाइफ हम सारे गुजार रहे हैं. तो टेंशन हो जाती हैं. मेरा नहीं ख्याल कितना बड़ा कोई इशू है. Hopefully we should be able to resolve it, and Gang of 4 should continue. मेरा ख्याल it should continue, will continue. It's an important platform. उसका बड़ा फीडबैक है, लोग उसको बड़ा पसंद करते हैं, डिफरेंट पर्सपेक्टिव्स आते हैं, मर्ज करते हैं. तो ले अभी इतना ही, फिर आप लोगों से मुलाकात होती है. थैंक यू.